अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, वेलकम टू एन अदर वीडियो। कैसे हैं आप? मैं हूं फैज़ान और आप देख रहे हैं गारमेंट टेक्निक्स। दोस्तों, काफ़ी हमने प्रोग्राम्स के अंदर यानी जो भी मैंने वीलॉग्स किए हैं उनके अंदर प्रॉब्लम से रिलेटेड वीडियोस काफ़ी अरसा तक बनाता रहा हूं और आपको बताता रहा हूं कि उनको कैसे हल किया जा सकता है। लेकिन आज उन प्रॉब्लम्स के ऊपर एक्शन कैसे लिया जाता है और उनको कंट्रोल करवाने के लिए क्या हिकमत अमली बनाई जाती है, उस पे आज हम बात करने जा रहे हैं। यानी हम आज बात करेंगे करेक्टिव एक्शंस और प्रिवेंटिव एक्शंस के ऊपर। दोस्तों, इस टॉपिक के अंदर जो सिस्टमेटिकली प्रॉब्लम्स का हल है उनके मुतालिक डिटेल से बात की जाएगी। तो दोस्तों, वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा और मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कर लें ताकि आप तक इन्फॉर्मेटिव वीडियोस बर वक्त पहुँचती रहें। तो चलिए दोस्तों, बढ़ते हैं अपने इंटरेस्टिंग टॉपिक की तरफ, जो कि है करेक्टिव और प्रिवेंटिव एक्शंस पर। जी तो दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करता हूं कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। दोस्तों, कितनी प्रॉब्लम्स आप फेस करते हैं एक फ्लोर में रहकर, चाहे आप सोइंग डिपार्टमेंट में काम कर रहे हैं, कटिंग डिपार्टमेंट में काम कर रहे हैं, वॉशिंग में है या फिर फिनिशिंग डिपार्टमेंट में काम कर रहे हैं। वहाँ पर आपको किसी न किसी किस्म की प्रॉब्लम आती ही रहेगी और आप उनका प्रॉब्लम का हल जो है वो ढूंढते रहेंगे। लेकिन आपने क्या आज तक दस्तावेज़ाती तौर पर उसको करेक्ट करने की कोशिश की है? यानी दस्तावेज़ाती तौर पर का मतलब ये है कि आपने क्या उसका कोई रिटन प्लान किया होता है, यानी आपने उसका कोई करेक्टिव एक्शंस या फिर प्रिवेंटिव एक्शंस में से कोई एक्शन लिया है या इन दोनों पर काम किया है। अगर आपने आज इस वीडियो को देख लिया तो आपको मैं यकीन से कह सकता हूं कि आप करेक्टिव और प्रिवेंटिव एक्शंस पर काम करना बआसानी शुरू कर सकते हैं और इससे अच्छे नतीजे भी हासिल कर सकते हैं। तो दोस्तों, ये करेक्टिव एक्शंस होते क्या हैं? आपने अक्सर काम में आने वाली प्रॉब्लम्स पर करेक्टिव एक्शंस की बात तो ज़रूर सुनी होगी और सीनियर्स को ये कहते सुना होगा कभी ना कभी कि इस पर क्या करेक्टिव एक्शंस आपने लिए हैं। और इसके अलावा आपने शायद ये भी सुना हो कि इसके लिए आपने अब प्रिवेंटिव एक्शंस क्या लिए हैं। यानी अगर एक प्रॉब्लम आ गई है तो आपने उस पर करेक्टिव एक्शन तो ले लिया है, लेकिन क्या आपने उस पर प्रिवेंटिव एक्शंस लिया या नहीं? तो इस पर भी अक्सर आपने सुना होगा सीनियर्स को बात करते हुए। दोस्तों, करेक्टिव एक्शंस का जो मतलब है वो बहुत ही सिंपल है। अगर आप सोइंग डिपार्टमेंट में काम कर रहे हैं और आपके पास ट्विस्टेड लेग की प्रॉब्लम आ गई है तो आप उसका करेक्टिव एक्शन क्या करेंगे? यानी इन लाइन में आपको या तो ऑपरेटर ने या ऑपरेटर के आगे खड़ा जो हेल्पर होता है उसने या फिर क्वालिटी लाइन चेकर इंचार्ज या फिर प्रोडक्शन में से किसी ने ये हाईलाइट कर दिया कि आपका ये जो गारमेंट है इसकी लेग जो है वो ट्विस्ट हो रही है। तो आप उसका करेक्टिव एक्शन क्या करते हैं? आप देखते हैं कि उसकी इन सीम जो ट्विस्ट हो रही है, इन सीम अटैच होने के बाद यानी सेफ्टी ओवरलॉक होने के बाद जो ट्विस्ट हो रही है उसकी रीज़न क्या है? आपने उसकी सबसे पहले रीज़न तलाश करनी है। आप ऑपरेटर से बात करेंगे कि इसकी आपको क्या दिक्कत पेश आ रही है लगाने में, और अगर आप बिल्कुल नोच पर नोच लगा रहे हैं यानी इन सीम पर और आउट सीम पर नी के नोचेस मौजूद होते हैं, अगर वो देखकर भी नोच के ऊपर लगा रहे हैं तो भी अगर आपकी इन सीम जो है वो ट्विस्ट कर रही है तो उसमें कोई और प्रॉब्लम भी हो सकती है। मिसाल के तौर पर उसमें मशीन की टेंशन्स या फिर उसकी जो खिंचाइयाँ हैं उसकी प्रॉब्लम हो सकती है, यानी उसकी टाइमिंग की प्रॉब्लम हो सकती है। एक ऊपर की खिंचाइयाँ होती हैं, एक नीचे की खिंचाइयाँ होती हैं। उन दोनों की टाइमिंग्स जो है वो आपस में मैच होनी चाहिए ताकि ऊपर वाला जो पीस है यानी टुकड़ा है, जो फ्रंट सेक्शन है या फ्रंट पैनल है, उसको मशीन ज़्यादा खींच ना रही हो, या नीचे जो फीडॉग्स हैं या पुलर है उसको वो ज़्यादा जो है ना वो खींच ना रहा हो। तो इन दोनों में से किसी एक को भी अगर ज़्यादा खिंचाव मिल रहा हो और उसकी टाइमिंग परफेक्ट ना हो तब भी आपकी ट्विस्टेड लेग की प्रॉब्लम आ जाएगी। तो आपको क्या पता चला कि इसमें मशीन की टेंशन की प्रॉब्लम है, या तो आपकी मशीन ऑपरेटर की हैंडलिंग प्रॉब्लम हो सकती है, यानी उसके जो नी के नोचेस हैं वो मिसमैच कर रहा है जिसकी वजह से वो एंड पर जाके उसको खींच के पूरा करने की पैनल को कोशिश करता है और उस वजह से आपकी ट्विस्टिंग प्रॉब्लम आ जाती है। तो ये भी रीज़न हो सकता है। इसके अलावा आपका फ्रंट या बैक पैनल में से कोई एक पैनल बढ़ सकता है, या वो नमी की वजह से बढ़ सकता है, या वो वैसे ही कटिंग में पैटर्न में किसी गलती की वजह से भी हो सकता है। तो उस प्रॉब्लम को भी आप
زیر بحث یا زیر غور لا سکتے ہیں، تو آپ کو پتہ چلے گا کہ اس میں آپ نے جو کام کر لیا ہے یا جس چیز کو تلاش کر لیا ہے تو اب اس کا حل نکلا ہے، تو اس کا مطلب ہوتا ہے کہ آپ نے فوری اس کا کریکٹیو ایکشن کر لیا ہے، فوری اس کی حکمت عملی پر آپ نے کام کیا اور اس پرابلم کو فوری طور پر ٹھیک کروا لیا۔ یہ ہو گیا دوستو کریکٹیو ایکشن۔ اب اگر ہم اس کی پریونٹیو ایکشنز پر بات کریں کہ پریونٹیو ایکشن کیا ہے، تو پریونٹیو ایکشن یہ ہے دوستو کہ آپ نے آنے والے وقت میں اس پرابلم کو کیسے سولو آؤٹ کرنا ہے۔ یعنی اب آپ چاہتے ہیں کہ ابھی میں نے کریکٹیو ایکشن تو کر لیا ہے، لیکن اس کے پیچھے جو گارمنٹ ابھی پڑے ہوئے ہیں اس کو ہم پہلے سے آپریٹر کے پاس آنے سے پہلے اس کو کیسے ٹھیک کر سکتے ہیں، یا مشین ٹھیک کروائیں گے۔ اگر اس کے نی کے نوچز خراب ہیں تو اس پہ نیو مارکنگ کروا دیں گے، نشان لگوا دیں گے، اور اگر اس کے فرنٹ اور بیک پینل میں کوئی بھی لینتھ کی پرابلم ہے، کٹنگ کی پرابلم ہے، تو اس کٹنگ کو پہلے سے ہم ٹھیک کروا دیں گے۔ لیکن اس پریونٹیو ایکشن کو ہم بہت زیادہ ایڈوانس کریں، اور کرنا بھی چاہیے کہ آپ جب یہ آرڈر لگا بھی لیں تو نیکسٹ ٹائم جب آپ کے پاس یہی آرٹیکل دوبارہ آئے گا تو آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ اس میں یہ پرابلم آئی تھی اور ہم نے GGT کو اس کے متعلق آگاہ کیا تھا۔ تو اب آپ کو پریونٹیو ایکشنز کے لیے کام کرنا ہوگا۔ اب وہ کام یہ ہے کہ آپ نے متعلقہ جتنے بھی لوگ ہیں، افراد ہیں، ان کے ساتھ ایک چھوٹی سی میٹنگ کرنی ہے اور آپ نے ان کو بتانا ہے کہ نیکسٹ ٹائم اس طرح کی پرابلم آئے تو اس میں یہ پرابلمز آ سکتی ہیں، تو کبھی بھی کسی کے پاس بھی کوئی بھی پرابلم آ جائے تو ہمیں لازماً آگاہ کرے۔ اب ان میں کیا چیزیں آپ پریونٹیو ایکشنز میں کریں گے کہ دوستو آپ کو جب پتہ چل گیا کہ اس کی مشین کا پرابلم ہے تو آپ مینٹیننس والے کو آگاہ کر دیں گے، اور اگر آپ کو مشین آپریٹر کی ہینڈلنگ کا پرابلم لگے تو آپ مشین آپریٹر کو آگاہ کریں گے۔ اگر آپ کے فرنٹ اور بیک کے کسی بھی پینل میں کوئی پرابلم ہے تو آپ جو پیئرنگ والا جو کہ فرنٹ اور بیک کو پیئر کرتا ہے اس کو لوپ میں لیں گے اور بتائیں گے کہ آپ نے جب بھی نیکسٹ ٹائم یہ سٹائل آئے تو آپ نے اس کو جب پیئر کرنا ہے تو اس کی ان سیم اور آؤٹ سیم کو بیچ میں سے رینڈملی پیسز کو چیک کرنا ہے، آپس میں میچ کر کے اگر اس میں پرابلم آتی ہے تو آپ نے بتانا ہے۔ اور دوستو اس کو آپ GGT کے ساتھ یعنی گربر گارمنٹ ٹیکنالوجی، جس کو ہم CAD CAM ڈپارٹمنٹ بھی کہتے ہیں، تو وہاں پر سینئر ماسٹر حضرات موجود ہوتے ہیں، ان کو بھی آپ آگاہ کر سکتے ہیں۔ اگر ان کے پیٹرن سے ریلیٹڈ کوئی بھی پرابلم ہے یا نوچز مس میچ ہیں، ان کی پرابلم ہے، تو بھی آپ ان کو بتا سکتے ہیں۔ اور اس کے علاوہ کٹنگ ڈپارٹمنٹ میں بھی آپ اس چیز کو شیئر کر سکتے ہیں، بتا سکتے ہیں کہ ہمیں یہ پرابلم آئی ہے، اس میں کٹنگ کا، نوچز کا یا پیٹرن کا ایشو آ سکتا ہے، تو آپ ان چیزوں کو بھی بغور دیکھ لیں۔ تو اس کو آپ کیا کرتے ہیں کہ آپ اس کو ریٹن میں لکھ کے رکھ لیتے ہیں، اور اس آرڈر کے انگیسٹ، کیونکہ جب بھی دوبارہ سے نیو آرڈر اسی سٹائل کو ریپیٹ آرڈر کے طور پر چلایا جائے گا تو آپ جتنے بھی افراد کے ساتھ میٹنگ کر چکے ہوں گے، چاہے وہ کٹنگ ڈپارٹمنٹ ہے، چاہے وہ GGT ڈپارٹمنٹ ہے، چاہے وہ سوئنگ ڈپارٹمنٹ ہے، سوئنگ ڈپارٹمنٹ کے اندر جتنے بھی افراد ہیں جن سے یہ کام ریلیٹڈ ہے، آپریٹر ہے، کوالٹی ہے، آپریٹر کے آگے بیٹھا ہوا ہیلپر ہے، پروڈکشن سپروائزر ہے، ان تمام لوگوں کو اگر آپ اکٹھا کر کے شارٹ میٹنگ میں بتا دیں گے کہ ہم نے اس پر نیکسٹ ٹائم یہ کام کرنا ہے، تو وہ پریونٹیو ایکشنز میں آ جائے گا۔ تو دوستو آپ کو کریکٹیو ایکشن اور پریونٹیو ایکشن میں بخوبی فرق معلوم ہو گیا ہوگا، اور آپ کو آج کی اس ویڈیو سے کچھ نہ کچھ نیا جاننے کو ملا ہوگا۔ دوستو اگر آپ کو آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو اس ویڈیو کو لائک اور شیئر کیجیے گا، اور میرے اس چینل کو سبسکرائب کرنے کے ساتھ ساتھ میں لگی بیل آئیکن کو دبانا بالکل بھی مت بھولیے گا۔ تو دوستو میں اب ملوں گا آپ سے اسی طرح کے ایک اور انفارمیٹیو ٹاپک کے ساتھ، تب تک کے لیے مجھے دیجیے اجازت۔ میں ہوں فیضان، السلام علیکم۔